मैं आपको मुबारक भी देता हूँ और आज चाइनीज़ एम्बेसडर हमारे साथ हैं। मुझे बड़ी खुशी है कि जो चाइनीज़ एम्बेसडर हैं इनकी जो बैकग्राउंड है जावेद और इनकी बैकग्राउंड कॉमर्स से है। ये मेयर रह चुके हैं और ये समझते हैं, ये डिप्लोमेटिक कोर्स से नहीं है, ये डेवलपमेंट समझते हैं। और जो पाकिस्तान का फ्यूचर है, अगर किसी मुल्क से भी हम सीख सकते हैं वो है चाइना, क्योंकि इनका जो डेवलपमेंट मॉडल है वो हमें सबसे ज़्यादा सूट करता है। इनकी पिछले 30-35 साल में चाइना ने जिस स्पीड से डेवलप किया और जो तरीका इनका डेवलपमेंट का है वो सबसे ज़्यादा पाकिस्तान उसे सीख सकता है। इनकी डेवलपमेंट का जो मॉडल था, इन्होंने कैसे इंडस्ट्रियलाइज किया, कैसे स्पेशल एक्सपोर्ट जोन्स बनाए, बाहर से इन्वेस्टमेंट लेके आए और उस इन्वेस्टमेंट से फिर इन्होंने अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ाई, इन्होंने इंसेंटिवाइज किया उनको, उससे इनकी दौलत बढ़ी। जब मुल्क की दौलत बढ़ी तो इन्होंने जो सबसे दुनिया की तारीख में सबसे बड़ा काम किया, लोगों को गुर्बत से निकाला। ये जो चाइना ने 70 करोड़ लोगों को पिछले 30-35 साल में गुर्बत से निकाला है, इसका कोई दुनिया की तारीख में मिसाल नहीं है। और हमारे लिए ये इसलिए इम्पोर्टेंट है कि जो हमारी गवर्नमेंट है उसका सारा फोकस ही है कि हमने पाकिस्तान को एक फलाई रियासत बनाना है, हमने अपने लोगों को गुर्बत से निकालना है और हमने डेवलप ये नहीं कि अमीर अमीर होता जाए और वो फिर वो जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट, ये जो एक पुराना एक न्यू लिबरल थियरी थी डेवलपमेंट की, हम उसमें नहीं बिलीव करते बल्कि इनकी थियरी में बिलीव करते हैं कि जब आप नीचे से लोगों को ऊपर उठाते हैं तो तब असल में डेवलपमेंट होती है। और इन्होंने साबित किया और दुनिया की में सबसे तेज़ी से आज अगर एक कोई मुल्क आगे बढ़ रहा है वो चाइना है। तो हमें इनसे सिर्फ यही नहीं कि हम इनसे जो हमारे जो हम चाहते हैं कि रीलोकेशन हो चाइनीज़ इंडस्ट्री की पाकिस्तान में, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हमने बनाए हैं, रशाकई और तीन चार और जो हमारे जोन्स हैं। हमारी पूरी कोशिश है कि उधर चाइनीज़ इंडस्ट्री को हम अट्रैक्ट करें, उनको रीलोकेट करवाएं और उधर से फिर कोशिश करें कि वो फिर एक्सपोर्ट्स भी यहाँ से करें पाकिस्तान से। वियतनाम में जो चाइनीज़ इंडस्ट्री ने रीलोकेट किया और जो एक्सपोर्ट्स, वो बहुत बड़ा एक वियतनाम की एक्सपोर्ट्स का हिस्सा बन चुका है। हमारा जो सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारी पिछले 50 साल से हुकूमतों ने कोशिश ही नहीं की एक्सपोर्ट्स बढ़ाने की। लिहाजा जो हमें IMF के पास क्यों जाना पड़ता है, क्योंकि हमारी इंपोर्ट्स बढ़ जाती हैं, हमारी एक्सपोर्ट्स कम होती हैं, जो खसारा होता है उसकी वजह से जो करंट अकाउंट डेफिसिट होता है उसकी वजह से हमें IMF के पास जाना पड़ता है और मुसलसल कर्जे लेने पड़ते हैं, फिर IMF के प्रोग्राम में जाना पड़ता है, फिर अपनी इकोनॉमी को स्क्वीज़ करना पड़ता है, लोगों को देते हैं। इससे स्किल डेवलपमेंट होती है, इससे पूरी डाउन द लाइन सारी जो कनेक्टेड इंडस्ट्रीज़ हैं, जो ऑटो पार्ट्स हैं, सब कुछ डेवलप होता है। तो ये आपने बड़ा ज़बरदस्त काम किया, मैं फिर से मुबारक आपको देता हूँ और मैं यही उम्मीद रखता हूँ कि हम और अब जॉइंट वेंचर्स करेंगे चाइनीज़ कंपनीज़ के साथ ताकि हम और उनको अट्रैक्ट करें पाकिस्तान में। मैं आखिर में हमाद ने बड़ी तफसील में बताया सबको कि पाकिस्तान का सिचुएशन क्या था जब हमें गवर्नमेंट मिली, किस तरह के चैलेंजेस थे। पहला साल हमें स्टेबलाइज करने में लगा इकॉनमी में। जब भी आप इकॉनमी को स्टेबलाइज करते हैं आवाम को एक मुश्किल वक्त से गुजरना पड़ता है। और जो दूसरा साल था बदकिस्मती से उसमें कोविड आ गई और कोविड में अल्लाह का मैं ख़ास शुक्र अदा करता हूँ, उसका करम है कि हम जिस तरह हमारी जो पॉलिसीज़ बनी, जिस तरह हम कोविड से निकले हैं, दुनिया में सिर्फ 5-6 मुल्क हैं जिसकी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन मिसाल देता है कि जिस तरह पाकिस्तान ने स्टेयर किया, नेविगेट किया इस मुश्किल वक्त से कि लोगों की जानें भी बचा ली बीमारी से और साथ साथ अपने लोगों को भूख से भी बचा लिया। अमेरिका जैसे मुल्क के अंदर लाइनें लगी हुई हैं लोगों की खाना लेने के लिए।
ہمارے سے بہت امیر ملک، ادھر جو ان ملکوں کے اندر غریب لوگوں کا حال ہے، اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے اپنے لوگوں کو بچا لیا. ہمارا تو ویسے ہی 25% لوگ غربت کی لکیر سے نیچے تھے، تو ہمیں تو سب سے بڑا خوف یہ تھا کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے بیچارہ نچلا طبقہ پس جائے گا. بالکل اس میں اپنے احساس پروگرام میں ڈاکٹر ثانیہ کو خاص طور پہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ہم نے اتنے تھوڑے وقت میں اتنا زیادہ پیسہ اور اتنی شفافیت سے ڈسٹریبیوٹ کیا، جس سے کہ بہت ہمارا جو نچلا طبقہ تھا وہ بچ گیا. چیلنجز آگے بھی ہیں، اس سال اور بھی چیلنجز ہیں، اور وہ ہمارے نہیں ساری دنیا میں اس وقت چیلنج ہے، کیونکہ سیکنڈ ویو آیا ہوا ہے. لیکن انشاءاللہ جو ہمارا تجربہ اس مشکل وقت سے 2 سال اور خاص طور پہ پچھلے سال جو ہمارا تجربہ ہوا ہے، انشاءاللہ ہم اب تیار ہیں ہر قسم کا اب چیلنج فیس کرنے کے لیے. یہ جو 2021 ہے، یہ انشاءاللہ وہ سال ہوگا جب کہ ہم گرو کریں گے. ہماری کنسٹرکشن انڈسٹری اس وقت بوم کر رہی ہے. سیمنٹ کی سیلز ریکارڈ پہ چلی گئی ہیں. اس کا مطلب کہ سیمنٹ جب استعمال ہوا تو اس کا مطلب کنسٹرکشن انڈسٹری چل پڑی ہے. جس طرح حماد نے مینشن کیا، ٹیکسٹائل انڈسٹری پتہ نہیں کتنے سالوں کے بعد آج ایسا چل رہی ہے کہ بالکل کیپیسٹی پہ ہے. ٹیکسٹائل کے ورکر نہیں مل رہے، مزدور نہیں مل رہے ٹیکسٹائل کے، فیصل آباد میں، سیالکوٹ میں اور گجرانوالہ میں. اور آگے آرڈرز ہیں. ہم سب سے برے صغیر میں سب سے تیزی سے اگر کوئی ریکور کیا ہے کووڈ سے تو پاکستان کیا ہے. ایکسپورٹس ہماری باقی جو ہمارے کمپیٹیٹرز تھے ان سے تیزی سے بڑھ رہی ہیں. تو پاکستان اب ایک صحیح ڈائریکشن میں جا رہا ہے. یہ جو سال ہے ہمارا 2021 کا، اس میں ہماری جو پالیسی ہے بڑی سمپل ہے. ہم نے بزنس فرینڈلی پالیسیز بنانی ہیں. ہم نے اپنی انڈسٹری کی مدد کرنی ہے، خاص طور پہ جو ہماری انڈسٹری نگلیکٹ ہوئی، پیچھے رہ گئی، انڈسٹریلسٹ پیچھے رہ گیا. ہم نے پوری ان کو انسینٹیوائز کرنا ہے. اور جو ویلتھ کریشن ہوگی، جو ہمارے ملک میں دولت بڑھے گی، اس ساری دولت کا ہم استعمال کریں گے لوگوں کو غربت سے نکالنے کے لیے. ہمارا جو احساس پروگرام ہے، میرے جو اس سال کے اندر جو 2 میں اپنے آپ کو ٹارگٹس دیے ہیں وہ یہ کہ ایک یونیورسل ہیلتھ کوریج جو ہمارے صوبے ہیں پختونخوا کے، پنجاب اور جی بی، اس سال کے اینڈ تک یونیورسل ہیلتھ کوریج، یہ امیر ملکوں میں بھی نہیں ہوتی کہ ہر گھرانے کے پاس ہیلتھ انشورنس ہوگی، تاکہ کہیں بھی اگر ان کو کوئی کسی بھی ہسپتال میں جا کے وہ اپنے ہیلتھ انشورنس کارڈ کے ذریعے وہ اپنا علاج کروا سکیں گے. یہ بہت بڑا چیلنج ہے. یہ امیر ملکوں میں بھی اس طرح کی یونیورسل ہیلتھ کوریج نہیں ہے. اور دوسرا جو انشاءاللہ میں اب پروگرام لانچ کرنے لگا ہوں احساس پروگرام کے ذریعے، اور جس میں میں ساری قوم کو انوالو کروں گا، کہ وہ پروگرام یہ ہے کہ کوئی پاکستان میں بھوکا نہ سوئے. ہماری اب پوری کوشش یہ ہے کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے ایریاز ہم آئیڈینٹیفائی کریں گے جدھر سب سے زیادہ لوگوں کو جدھر بھوک ہے، اور ہم سارا ملک اس میں این جی اوز کو، اپنے جو لوگ خیرات دیتے ہیں، پاکستان میں بہت خیرات دی جاتی ہے، ان کے ساتھ گورنمنٹ، احساس پروگرام، یہ مل کے کوشش یہ ہے کہ سال تک ہم یہ پورا اپنا پروگرام جب انفولڈ کریں، جو ڈیولپ کر رہے ہیں ابھی، کہ انشاءاللہ یہ وہ ملک بن جائے گا کہ کوئی پاکستانی بھوکا نہیں سوئے گا. شکریہ. عمران خان اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ کرونا میں ہم نے کامیابی سے اقدامات کیے اور لوگوں کو بھوک سے بچایا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کرونا میں ہم نے جو اقدامات کیے، کرونا کے حوالے سے کرونا کے دنوں میں لوگوں کو پریشانی سے بچایا، بھوک سے بچایا، اور ہم ہر قسم کے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. سی پیک کے حوالے سے کہا کہ اگلے حصے میں زراعت بھی شامل ہے سی پیک کے. پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور کوشش کریں گے کہ پیداوار میں اضافہ کیا جائے. برآمدات میں اضافے کے لیے چین سے مدد لیں گے. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ دنیا میں سب سے تیزی سے ترقی کرتا ملک چین ہے. ماضی میں برآمدات بڑھانے کی کوشش نہیں کی جو کہ اب کی جائے گی.